अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं प्राइम कनाडा टीवी और मैं हूं मोहम्मद उमर खान। प्रोग्राम कनाडा हाइलाइट्स में आज हम बात करेंगे कनाडा के कुछ अहम मौज़ूआत, मॉन्ट्रियल से मुतालिक कुछ खबरें आपसे डिस्कस करेंगे और साथ ही आज का हमारा कनाडा हाइलाइट्स का ये प्रोग्राम एक स्पेशल एडिशन की सूरत में आपके सामने पेश किया जा रहा है, क्योंकि आने वाले दिनों में 4 अप्रैल जो कि जुल्फ़िकार अली भुट्टो की बरसी का एक दिन मनाया जाता है और इस दिन को मनाने का मकसद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के बानी से अकीदत के साथ साथ उनकी पाकिस्तान और जमहूरियत के लिए बेशबहा खिदमात का एतराफ़ करना और सराहना होता है। इस पर भी आज खुसूसी गुफ्तगू होगी, लेकिन आज कनाडा हाईलाइट में हम सबसे पहले जिक्र करेंगे मिनिस्टर फॉर इमिग्रेशन के हवाले से यानी मार्को मेंडेसिनो के हवाले से, जिनकी जानिब से ये बात कही गई है कि इमिग्रेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से उन्होंने कहा है कि 2017 से लेकर आज तक तकरीबन 1400 ऐसे अफराद कनाडा में मुंतकिल किए गए हैं या उन्हें इमिग्रेशन या शहरियत दी गई है जो अफराद दाइश यानी ISIS के शिकंजे से बच गए हैं। ये वो सर्वाइवर्स हैं जो मुख्तलिफ औकातकार में उन एरियाज में थे, उन रीजन्स में थे जहां पर दाइश बहुत ज़्यादा मुतहरिक थी और दाइश ने इन्हें अपने शिकंजे में लिया हुआ था। इनमें से बेशतर अफराद ऐसे भी हैं जो बहुत ज़्यादा दाइश की वजह से विक्टिमाइज्ड हुए और बहुत सो ने अपने प्यारों को दाइश के हमलों में खो दिया। लेकिन कनाडा की जानिब से, कनाडा के इमिग्रेशन डिपार्टमेंट की जानिब से शुरू दिन से इन रिफ्यूजीज के लिए एक पॉलिसी अपनाई गई और ये वो पॉलिसी थी जिसके तनाजुर में इन लोगों को इंसानियत के नाते जगह और शहरियत देने के हवाले से एक वाज़े लाएअमल अपनाया गया। अब तक की जो इतलात हैं उसके मुताबिक तकरीबन 2017 से लेकर आज तक 1400 ऐसे अफराद हैं जिन्हें मुंतकिल किया गया है या जिन्हें शहरियत दी गई है और एक तरीके से ये इनके लिए खुश आइंद बात है। मजीद इन अफराद को भी, जिनकी तादाद 1200 के करीब बताई जा रही है, उन्हें शहरियत देने का मामला इस वक्त कंसीडर किया जा चुका है और इस हवाले से फैसला हो चुका है कि आने वाले दिनों में उन तमाम अफराद को भी जो ऐसे रिफ्यूजीज हैं जिन्हें एक आम तौर पे जो लफ्ज़ इनके लिए इस्तेमाल होता है वो यजीदी रिफ्यूजीज इस्तेमाल होता है, या ये भी एक कहा जाता है कि वो सर्वाइवर्स हैं जो दाइश के हमलों से या उन रीजन से बच चुके हैं जहां पर दाइश मौजूद थी। तो 1200 के करीब मजीद अफराद को इमिग्रेशन देने के हवाले से वाज़े लाएअमल तय हो चुका है और अनकरीब इस पर अमल दरामद भी शुरू हो जाएगा। आज कनाडा हाईलाइट की दूसरी स्टोरी ना सिर्फ क्यूबिक बल्कि मॉन्ट्रियल से मुतालिक भी इंतहाई अहमियत की हामिल है। हमने अपने गुज़िश्ता प्रोग्राम्स में भी कई दफ़ा ये स्टोरीज आपके सामने रखी हैं कि किस तरीके से वो एशियंस जो इस वक्त कनाडा में मौजूद हैं, बिलखुसूस क्यूबिक में मौजूद हैं और उन पर वक्तन फवक्तन हमले होते रहे हैं। ये हमले उन्हें सताने की गर्ज से भी होते रहे और इससे कनाडा का एक पॉजिटिव इमेज भी मुतासिर होता रहा। और इसी तनाजुर में नेशनल काउंसिल ऑफ चाइना की जानिब से एक रिपोर्ट शाया हुई है जो कि दर हकीकत कनाडा और मॉन्ट्रियल और क्यूबिक में रहने वाले लोगों और उनके मसाइल से मुताल्लिक और वो लोग जो एशियंस हैं और वहाँ पर जाकर आबाद हुए, और बिलखुसूस ये रिपोर्ट इंतज़ामिया के ख़िलाफ़ है जिसमें ये वाज़े तौर पर बताया गया है कि किस तरीके से वो एशियंस यानी कोरियंस, एशियंस, चाइनीज़ और दीगर कम्युनिटीज़ जो इस वक्त कनाडा में मौजूद है वक्तन फ़वक्तन उन पर हमले होते हैं, जिसकी वजह से ये सोचा जा रहा है कि कनाडा एक तरीके से इन लोगों के लिए गैर महफूज मुल्क है। इसी एंटी एशियन हेट क्राइम्स के हवाले से एक वाज़े तौर पर डिबेट तैयार की गई और ये डिबेट तैयार की गई सिटी काउंसलर मेरविन रॉटरैंड की जानिब से। उनकी जानिब से इस डिबेट को तैयार करने का बुनियादी मकसद ये था कि हम एक पॉइंट पर पहुंच सकें और वो पॉइंट ये होना चाहिए कि किस तरीके से हम एंटी एशियन हेट क्राइम्स को कंट्रोल कर सकते हैं, किस तरीके से हम ये जो क्राइम्स हो रहे हैं, जो एंटी एशियंस एक क्राइम की सूरत बन चुके हैं, उसको कैसे कंट्रोल किया जा सकता है, उसमें पुलिस का क्या रोल हो सकता है, पुलिस डिपार्टमेंट को हम मजीद किस तरह इस्लाहात के सर्कल में लेकर आ सकते हैं और उस जुमरे में लाने के बाद किस तरीके से इन लोगों को महफूज रखा जा सकता है जो एशियंस हैं, और ये जो एक कैंपेन की सूरत बन गई एंटी एशियन क्राइम्स की, इसको खत्म किया जा सके। इसी हवाले से सिटी काउंसलर मेरविन रॉटरैंड ने एक मोशन तैयार की और उस मोशन का उन्होंने टाइटल ये रखा कि हमें किस तरीके से पुलिस को मदद फराहम करते हुए लोगों को फैसिलिटेट करना है और हमने इस एंटी एशियन क्राइम के अगेंस्ट एक तरीके की फाइट करनी है। इस मोशन को तैयार करने के दौरान उन्होंने कम्युनिटी ऑर्गेनाइजेशन से भी राब्ता किया। तकरीबन 40 कम्युनिटी ऑर्गेनाइजेशंस ने सपोर्ट करने का ऐलान किया। इससे इस बात का अंदाजा लगाया जा सकता है कि ये मोशन किस हद तक स्ट्रॉन्ग मोशन साबित हो रही है और यानी इस तहरीक की मजबूती
40 ان آرگنائزیشنز کے سر پر بھی ہے کہ کس طریقے سے انہوں نے اپنی سپورٹ کا اظہار کیا اور ان کی سپورٹ سے اس تحریک کے اندر ایک جان بھی پڑ گئی. لیکن اب سوال یہ تھا کہ اس تحریک کو کونسل ہال میں پیش ہونا تھا تاکہ اس پر ڈیبیٹ ہو سکے اور یہی میرون روٹرینڈ چاہتے تھے. 26 مارچ 2021 کو انہوں نے ایک خط جاری کیا اور اس خط کے اندر انہوں نے واضح کیا کہ جس طریقے سے انہوں نے اس مسئلے کو اٹھانے کی کوشش کی، کونسل ہال تک لانے کی کوشش کی کہ اس پر ڈیبیٹ ہو، کیونکہ نیشنل کونسل آف چائنا نے اسی مسئلے کی بنیاد پر کینیڈا کے خلاف ایک پراپر رپورٹ تیار کی، لہٰذا وہ اس مسئلے کو کونسل ہال تک لانا چاہتے تھے لیکن وہ یہ مسئلہ کونسل ہال تک نہیں پہنچ سکا. اس مسئلے کو کونسل ہال تک پہنچانے کے لیے پلینٹی ایڈمنسٹریشن سے انہوں نے 2 ہفتے قبل رابطہ بھی کیا اور انہیں باقاعدہ خط لکھا، لیکن پلینٹی ایڈمنسٹریشن نے اس خط کا ان کو کوئی مؤثر جواب نہیں دیا اور یہ کونسل ہال تک ڈیبیٹ تک نہیں پہنچ سکی، بلکہ ان کی جانب سے اس پوری موشن کو بلاک کر دیا گیا، جس پر انہوں نے یعنی میرون روٹرینڈ سٹی کونسلر نے اعتراض بھی کیا. اور بلاک اس طریقے سے کیا گیا کہ انہوں نے اپنی سٹی کونسل ہال میں موجود میجورٹی کا سہارا لیتے ہوئے اس موشن کو مزید مطالعے کے لیے پبلک سیکیورٹی کمیشن میں پہنچا دیا ہے پلینٹی ایڈمنسٹریشن کی جانب سے، تاکہ پبلک سیکیورٹی کمیشن اس پوری تحریک کا بغور جائزہ لے لے کہ کہیں اس میں کوئی ایسی نیشنل کازز یا نیشنل سیکیورٹی سے متعلق کوئی پوائنٹ ایسا تو نہیں جس کی وجہ سے مزید کینیڈا کو یا کینیڈین انتظامیہ کو کوئی مشکل درپیش ہو. لیکن سٹی کونسلر میرون روٹرینڈ کا یہ کہنا ہے کہ اس حوالے سے وہ یہ چاہتے تھے کہ اس کو سٹی کونسل میں لا کر باقاعدہ ڈیبیٹ کی جائے، تاحال یہ ڈیبیٹ ابھی ممکن ہوتی ہوئی دکھائی نہیں دے رہی، کیونکہ جب تک پبلک سیکیورٹی کمیشن اس پوری موشن کا باقاعدہ طور پہ جائزہ نہیں لے لیتا، اپروو نہیں کر لیتا، اس وقت تک یہ ڈیبیٹ کے قابل نہیں بن سکے گی. لیکن یہ مسئلہ اپنی جگہ درپیش ہے، نہ یہ مسئلہ صرف ایشینز کے ساتھ ہے بلکہ وہاں پر موجود مسلم خواتین کے ساتھ بھی مسئلہ ہے، اور کئی مسلم خواتین جو کہ اس کونسل ہال کی بھی ممبرز ہیں ان کی جانب سے بھی ہیرسمنٹ کے پوائنٹ آف ویو سے کئی بار اس قسم کے مسائل اٹھائے گئے ہیں. نہ صرف یہ مسائل خواتین کے ساتھ بلکہ مختلف برادریوں کے ساتھ ہیں. جیوز بھی کسی حد تک ان مسائل کا شکار ہیں اور دیگر کمیونٹیز بھی اور سیاہ فام افراد بھی ان مسائل کا شکار ہیں. گویا کہ یہ ایک انسانی مسئلہ ہے اور سٹی کونسلر میرون روٹرینڈ یہی چاہتے تھے کہ ان تمام تر مسائل کا مجموعی طور پہ حل نکالا جائے اور پولیس اس میں اپنا کیا رول ادا کر سکتی ہے وہ سب سے امپورٹنٹ ہے. انہوں نے اپنے خط میں یہ بھی مینشن کیا کہ انہیں وینکوور پولیس کی جانب سے بھی کچھ پازیٹیو اشارے ملے، یعنی پولیس بھی متحرک ہے اور پولیس بھی یہ چاہتی ہے کہ اینٹی ایشین ہیٹ کرائمز کے حوالے سے وہ بھی اپنا رول پلے کرے اور اسی کے ذریعے یہ ممکن ہے کہ امن و امان کا سلسلہ بھی کینیڈا کے اندر برقرار رہے. نہ صرف امن و امان بلکہ وہ تمام تر ایشینز، وہ تمام تر لوگ جنہیں اس قسم کی مشکلات کا سامنا رہا ہے اور وہ وکٹمائز ہوئے ہیں، آئندہ وہ مزید وکٹمائز نہ ہوں. آج کینیڈا ہائی لائٹ کی تیسری سٹوری جو کہ کووڈ-19 سے متعلق ہے اور کیوبک کے پریمیئر فرینکوئس لیگالٹ کی جانب سے ایک اہم پریس کانفرنس کی گئی ہے جس میں انہوں نے کہا ہے کہ اب کیوبک کے اندر کووڈ-19 کی 3rd ویو داخل ہو چکی ہے اور اس وقت پورا کیوبک، مونٹریال سمیت دیگر ریجنز بھی اس وقت اس 3rd ویو کا شکار ہیں. مزید یہ ویو کووڈ-19 کی 3rd ویو مزید لوگوں کو متاثر نہ کرے، اسی سلسلے میں ان کی جانب سے یہ کہا گیا ہے کہ ہم ایک ایسٹر الرٹ جاری کر رہے ہیں، یعنی ایسٹر کے موقع پر لوگ احتیاط برقرار رکھیں. ایسا نہ ہو کہ لوگ ایسٹر کے موقع پر احتیاطی تدابیر اختیار نہ کریں جس کی وجہ سے انہیں مزید کسی مشکل کا سامنا ہو. ساتھ ہی فرینکوائز لیگالٹ کی جانب سے یہ بھی بتایا گیا ہے کہ اس وقت نمبر آف کیسز جو ہیں وہ اسٹیبل ہو چکے ہیں، یعنی یہ ایک خوش آئند بات ہے کہ مزید کیسز نہیں بڑھ رہے. اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ فرینکوائز لیگالٹ نے بھی اس بات پر ایمفیسائز کیا ہے کہ ویکسینیشن کا استعمال اور ویکسینیشن کی فراہمی اس میں سب سے امپورٹنٹ رول پلے کر رہی ہے. کیوبک کے پریمیئر فرینکوائز لیگالٹ نے یہ بھی بتایا کہ اس وقت جو نمبر آف کیسز اسٹیبل ہوئے ہیں اس کے مطابق اب ان کیسز کی ایوریج تعداد تقریباً 600 سے 700 نمبر آف کیسز پر جا چکی ہے. اور اگر ہم منگل کے اعداد و شمار آپ کے سامنے رکھیں تو اس میں 864 نئے کیسز رپورٹ ہوئے جس میں 7 اموات اضافی شامل ہیں. فرینکوائز لیگالٹ نے یہ بھی بتایا کہ کیوبک کے اس وقت 5 ریجنز ایسے ہیں جو اس وقت زیادہ کرٹیکل کنڈیشن میں ہیں جہاں پر نمبر آف کیسز زیادہ طور پر دیکھنے میں آئے ہیں اور انہی ریجنز کے حوالے سے کیوبک انتظامیہ پریشان بھی ہے. وہ یہ سوچتے ہیں کہ کیوبک کے ان ریجنز کے اندر مزید کیسز نہ بڑھیں اور اگر ایسٹر کے دوران لوگوں نے احتیاطی تدابیر اختیار نہیں کی تو مزید کیسز بڑھنے کا
खदशा पैदा हो सकता है। क्यूबिक के प्रीमियर फ्रेंकोस लिगॉल्ट ने यह भी बताया कि अब तक क्यूबिक के अंदर 1.3 मिलियन अफराद को वैक्सीनेट किया जा चुका है, यानी उन्हें वैक्सीनेशन फराहम की जा चुकी है। जबकि जो हेल्थ मिनिस्टर हैं उनकी जानिब से कहा गया है कि तकरीबन हम 15 से 20 हज़ार मजीद वैक्सीन उन इलाकों में पहुंचा रहे हैं जिन्हें हॉट रीजन करार दिया गया है। क्यूबिक के प्रीमियर फ्रेंकोस लिगॉल्ट और मिनिस्टर फॉर हेल्थ की जानिब से भी ये बात वाज़ेह तौर पर बताई गई है कि 15 से 20 हज़ार वैक्सीन के डोजेस फराहम किए गए हैं उन तमाम तर इलाकों में जिन्हें हॉट रीजन करार दिया गया है, यानी वो हॉट एरियाज हैं जहां पर सबसे ज्यादा नंबर ऑफ केसेस रिपोर्ट हो रहे हैं। और इन जगहों पे मजीद वैक्सीन को पहुंचाने का बुनियादी मकसद ही ये है कि इन इलाकों में भी कोविड-19 की सिचुएशन को कंट्रोल किया जा सके। दूसरी जानिब जो एक रियायत बरती गई थी कर्फ्यू की सिचुएशन में, उसे मजीद हटाने का सोचा जा रहा है और इस रियायत को अनकरीब हो सकता है कि ख़त्म कर दिया जाए। कोविड-19 की ये थर्ड वेव जो कि एक शदीद सूरत हाल भी इख्तियार कर सकती है कि अगर वैक्सीनेशन का प्रोसेस किसी हद तक रुक जाता है, लेकिन अगर वैक्सीनेशन का प्रोसेस इसी तरीके से चलता रहता है तो हो सकता है कि ये सिचुएशन स्टेबल रहे और लोगों को भी आसानी हो। लेकिन सोशल डिस्टेंसिंग इसमें सबसे ज़्यादा मैटर करेगी और ईस्टर के दौरान अगर लोग अपनी कह लीजिए कि तकरीबात और अपने अजीज़ व क़ारिब के दरमियान किसी भी तरह के मामलात और तकरीबात में इन्वॉल्व होते हैं तो फिर कोविड-19 का वो शिकार होने का एक आसान जरिया भी बन सकते हैं और उनके जरिए ये वायरस दीगर लोगों में भी ट्रांसफर हो सकता है। आज कनाडा हाईलाइट में हम एक स्पेशल एडिशन आपके सामने रखेंगे और ये है शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो से मुताल्लिक। शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के बानी, कायदे आवाम, पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर के ओहदे पर रहे और पाकिस्तान के अंदर इन्होंने तरक्की की वो नई मनाजिल अवाम के सामने रखी और पाकिस्तान में इन्होंने अवाम के लिए रोटी, कपड़ा और मकान का नारा देकर अवाम के लिए वो आसानियां पैदा की कि इन जैसा प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान की तारीख में ना इससे पहले सामने आया और ना इनके बाद आया। इस वक्त भी मुल्क को जुल्फ़िकार अली भुट्टो की उन पॉलिसीज पर अमल दरामद की ज़रूरत है जिसके ज़रिए पाकिस्तान एक फलाही रियासत बन सकती है। 4 अप्रैल को ज़ियाउल हक के दौर में जुल्फ़िकार अली भुट्टो को फांसी दे दी गई और जिस जुर्म की पादाश में उन्हें फांसी दी गई, आज भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और जमहूरियत पसंद उस जुर्म को जुर्म नहीं मानते और वो ये कहते हैं कि एक आमिर के सामने सीना सपर होने और हक की आवाज़ उठाना असल जुर्म था और ये तमाम तर केसेस, जो कत्ल का केस जुल्फ़िकार अली भुट्टो पर चलाया गया, वो महज एक ड्रामा था, वो महज एक स्ट्रेटजी थी कि जुल्फ़िकार अली भुट्टो और जमहूरियत का रास्ता रोका जा सके और आमरीत के ज़रिए पाकिस्तान की तरक्की को भी मुतासिर किया जा सके। हक़ाइक़ क्या हैं, लोग इस पे क्या कहते हैं, तज्ज़ियाकार इस पे अपनी क्या राय रखते हैं। जुल्फ़िकार अली भुट्टो के 4 अप्रैल को यौम वफ़ात के हवाले से आज हम इस खुसूसी एडिशन को कनाडा हाईलाइट्स का हिस्सा बना रहे हैं और हमारे साथ कनाडा से मौजूद हैं, सीनियर एनालिस्ट हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की कनाडा में नुमाइंदगी भी करते हैं, खुद भी अदालती उमूर पर अपनी दस्तरस रखते हैं और बाय प्रोफेशन एडवोकेसी के फ़राइज़ भी अंजाम दे चुके हैं। हमारे साथ मौजूद हैं इफ्तिखार मिर्ज़ा साहब। बहुत शुक्रिया इफ्तिखार मिर्ज़ा साहब प्राइम कनाडा टीवी को वक्त देने के लिए। मैं ये जानना चाहूँगा इफ्तिखार मिर्ज़ा साहब के जुल्फ़िकार अली भुट्टो एक ऐसी शख्सियत जो अमर हो गए, उन्होंने सर नहीं झुकाया लेकिन तख्तेदार पर उन्होंने फांसी के फंदे को चूम लिया और ये साबित करके दिखा दिया कि उसूलों की सियासत पर मौत भी कबूल है लेकिन बगैर उसूलों के कोई सियासत नहीं हो सकती। किस तरीके से आप ट्रिब्यूट पेश करना चाहेंगे जुल्फ़िकार अली भुट्टो को? जी, सबसे पहले तो उमर खान साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया और प्राइम कनाडा टीवी का बहुत बहुत शुक्रिया मुख्तार शाह साहब का कि जिन्होंने मुझे इस काबिल समझा कि मैं शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो के यौम शहादत पर अपने ख्यालात का इजहार कर सकूं। तो आपने माशाल्लाह बड़े अच्छे तरीके से इसका इब्तिदाइया किया है। तो उस इब्तिदाइये के बाद अगर मजीद वैसे गुंजाइश तो नहीं रहती, तो मगर यह कि जुल्फ़िकार अली भुट्टो के बारे में मैं खैर इस तरह ये इब्तिदा करना चाहूँगा कि जुल्फ़िकार अली भुट्टो ये आप इसको 2 फिगर्स में ले सकते हैं, एक एक जिस्म और एक रूह या नजरिया जिसको आप बोलते हैं। तो जो लोग ये समझते हैं कि जुल्फ़िकार अली भुट्टो एक जिस्म था, तो वो अगर वो ये कहते हैं कि जुल्फ़िकार अली भुट्टो इस दुनिया से चला गया, मर गया, जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने वफात पा गए, तो वो उनके नज़दीक ये बातें ठीक है। और जो लोग नजरियाती लोग हैं, जो नजरियात पर चलते हैं,
تو उनके लिए जुल्फ़कार अली भुट्टो शहीद आज भी जिंदा है अपने नजरियात की सूरत में। जिस्म उनका हमसे हमारी नजरों से ओझल हो चुका है, मगर नजरिया आज भी उनका जो है ना वो जिंदा है। इसलिए जुल्फ़कार अली भुट्टो आज की सियासत का भी हाकम है। जुल्फ़कार अली भुट्टो कि कोई भी आप देख लें, जुल्फ़कार अली भुट्टो के जिक्र के बगैर सियासत की तकमील होती नहीं, चाहे वो एंटी एंटी भुट्टो कमेंट्स हों या भुट्टो शहीद साहब की फेवर में कमेंट्स हों। तो जुल्फ़कार अली भुट्टो हमारी सियासत का एक ऐसा जो है ना रोमानवी किरदार है, जो सदियों तक जो जिंदा रहेगा पाकिस्तान की सियासत में। जहाँ पर यह गुर्बत रहेगी, जहाँ पर नाइंसाफी रहेगी, जुल्म रहेगा, जहाँ और जुल्म की जद्दोजहद, जुल्म के खिलाफ जद्दोजहद का सहारा बनकर जुल्फ़कार अली भुट्टो शहीद हमेशा जो है ना जिंदा रहेंगे। तो नजरियात ये मुल्कों की कैद में नहीं होते। तो नजरियात जो है ना एक इंटरनेशनली ट्रैवल करते हैं। तो जहाँ जहाँ भी जुल्म होगा, जुल्फ़कार अली भुट्टो वहां पर जिंदा होगा, और उस जुल्म के खिलाफ मज़ामत होगी, जुल्फ़कार अली भुट्टो वहां पर जिंदा होगा। मिर्जा साहब ये भी बताइए कि जुल्फ़िकार अली भुट्टो की शहादत के पीछे, उनके तख्तेदार पे चढ़ जाने के पीछे असल हक़ाइक़ क्या थे? क्या ये एफआईआर वाला ही मामला था, जो कत्ल की एफआईआर उन पर कटी, या फिर असल हक़ाइक़ कुछ और हैं, जिस तरीके से जमहूरियत पसंद ये कहते हैं कि असल हक़ाइक़ कुछ और थे? सबसे पहले तो आपने ये इशारतन ये जिक्र किया कि शहीद जुल्फ़कार अली भुट्टो और उस एफआईआर का जो नवाब मोहम्मद अहमद खान के कत्ल की थी। तो एक्चुअली ये वाकया जो नवाब मोहम्मद अहमद खान के कत्ल का वाकया, ये 1974 का वाकया था। ठीक है, उस वक्त शहीद जुल्फ़कार अली भुट्टो अपने अरूज पर थे पाकिस्तान के। तो उनको सियासत में किसी भी जगह पर, ना सियासत में ना एस्टेब्लिशमेंट में, उनको कोई भी वाज़ेह चैलेंज नहीं था। तो उस दौर में एक ये वाकया हुआ, और उसकी जरा अगर थोड़ी सी बैकग्राउंड पर जाएं, तो शायद आपको याद होगा जब कादियानी के खिलाफ असेंबली में करारदाद पेश हुई और मंजूर हुई, एक बिल पास हुआ जिसके अंदर सारी जमातें थी, एक यूनानिमसली ये बिल पास हुआ, और फिर प्रोसीडिंग के बाद हुआ पार्लियामेंट की। और उस वक्त जब शहीद जुल्फ़कार अली भुट्टो ने उस मसद्दे पर दस्तखत किए थे, तो जुल्फ़कार अली भुट्टो शहीद ने कहा था कि ये मुझे पता है कि मैं अपनी मौत के परवाने पर मैं दस्तखत ये कर रहा हूँ। तो मैं रोज़े क़यामत पर अल्लाह ताला के हजूर और हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हजूर मैं सुरखरू होऊंगा कि मैंने एक जो कादियानी के फितने का बाब था, वो मैंने आईनी तौर पर मैंने वो बंद कर दिया। तो मैं यही कर सकता था, मैंने किया। और शहीद जुल्फ़कार अली भुट्टो के दौर में ये एक फेडरल एफएसएफ बनी थी। तो एफएसएफ का जो सरबराह था मसूद मसूद महमूद, वो कादियानी था। और कादियानी उसी उसी वक़्त से जुल्फ़कार अली भुट्टो शहीद के दरपर्दा उनके खिलाफ थे। तो वो जो नवाब मोहम्मद अहमद खान का कत्ल हुआ था, तो उसके अंदर शहीद जुल्फ़कार अली भुट्टो का नाम बिल्कुल नहीं था। और ये इचरा थाना में ये मुकदमा दर्ज हुआ। मुकदमा दर्ज होने से पहले, क्योंकि भुट्टो साहब अपनी पॉपुलैरिटी के पीक पर थे, तो इवन के वहां से, यहाँ से हाई ऑफिशियल का भी ये टेलीफोन गया पुलिस के कि ये बंदे आपके खिलाफ जो है ना ये मुकदमा दर्ज करना चाहते हैं। तो जुल्फ़कार अली भुट्टो ने बोला कि मैं भी एक पाकिस्तान का आम शहरी हूँ, हाल दो कि मैं वजारती उज़्मा के मनसब पर फाइज हूँ, मगर मैं आम शहरी हूँ, मुझे आम शहरियों की तरह ट्रीट किया जाए। और अगर उस एफआईआर को अगर पढ़ा जाए, आज भी वो हाई कोर्ट का हाई कोर्ट की प्रोसीडिंग्स का हिस्सा है, सबके सुप्रीम कोर्ट से भी आपको मिल सकती है। तो उस एफआईआर में किसी भी जगह पर शहीद जुल्फ़कार अली भुट्टो का नाम बहसीयत कातल दर्ज नहीं। उसमें यह है कि ये नवाब अहमद रजा कसूरी जो उनका बेटा था, तो इस वक्त भी वो जिंदा है, तो उसने एफआईआर में ये जिक्र जरूर किया था कि जुल्फ़कार अली भुट्टो शहीद के साथ मेरी सियासी दुश्मनी चल रही है, हमारे डिफरेंस ऑफ ओपिनियन है, तो सियासी दुश्मनी है। तो उस वजह उस नाते से शहीद जुल्फ़कार अली भुट्टो का इसमें नाम आया। और ये दुनिया का पहला मुकदमा है। ये कत्ल की एफआईआर जो होती है वो होती है 302, और जिसमें फांसी की उम्र का डिपेंड्स ऑन दी एविडेंस कि ये मिलती है सजा।
अबैटमेंट के ऊपर, अबैटमेंट होती है 109, सेक्शन 109 है। तो उसके अंदर कभी भी मौत की सजा, ये पूरी सजा जो भी असल जुर्म की सजा होती है ना, क्योंकि अबैटमेंट जो है ना, ये होती है जो असल जुर्म के साथ ये नथी होकर ये उसको लिंक करती है। तो जो भी असल जुर्म की सजा मैक्सिमम हो, कभी भी वो अबैटमेंट वाले को नहीं मिलती। ये दुनिया की तारीख का पहला वाकया है कि अबैटमेंट के ऊपर शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो को तख्तादार पर लटकाया गया। और यकीनन ये एक जाती अना, ज़िया की और दुश्मनी थी, क्योंकि मामला इस नहज पर पहुंच चुके थे कि शायद आपको वली खां का वो एक कौल याद हो कि वली खां ने इन दिनों में, क्योंकि वो पीएनए की तहरीक में शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो के खिलाफ थे, तो उन्होंने बोला था कि कब्रें का कब्र एक है और मुर्दे दो। ठीक है, अब देखना यह है कि उसके अंदर कौन जो है ना उसमें जाता है। ठीक है, तो जियाउल हक चूंकि पावर में था, और बाद में फिर ये रशिया का और इधर उधर के सारे ये मामला ये इस तरह के कुछ हुए, क्योंकि रशिया में ये इस्लामाइजेशन और जिहाद वगैरह डिफीट करने के लिए उन्होंने ताज़ा ताज़ा इंटरनेशनल एस्टेब्लिशमेंट ने लॉन्च किया था। तो उस वक्त उनको एक कठपुतली बंदे की जरूरत थी। तो इसलिए उन्होंने फिर जिया को यूज करके तो शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो का जुडिशल मर्डर करवाया अदालतों के जरिए। पहले लाहौर हाई कोर्ट से, जहां पर मौलवी मुश्ताक था। तो आल दो को उससे पहले जस्टिस के एम समदानी ने, जब जुल्फ़िकार अली भुट्टो शहीद को पहली दफा गिरफ्तार किया गया, तो उन्होंने एक दो दिन बाद ही उन्होंने, जस्टिस के एम समदानी ने जुल्फ़िकार अली भुट्टो को बेल आउट कर दिया कि इस मुकदमे में जुल्फ़िकार अली भुट्टो के खिलाफ इनफ एविडेंस नहीं है। तो फिर उसके बाद ये जुडिशरी के साथ इसने ज्यादा मैनिपुलेट किया। और एक्चुअली जो सेशन कोर्ट का, अगर जो लोग लॉ की प्रोसीडिंग्स को समझते हैं, तो ये जाना चाहिए था ट्रायल कोर्ट में ये मुकदमा बेसिकली। ठीक है, ये स्टेप बाय स्टेप होता है कि रिगार्डलेस के इसका डिसीजन एक एक वॉइस्ड डिसीजन था, जुडिशियल मर्डर था। तो इसका एक प्रोसीजर था कि ये मुकदमा, कत्ल का मुकदमा, इस नवीयत के मुकदमे, इनका पहला ट्रायल कोर्ट होता है सेशन कोर्ट। तो वो सेशन कोर्ट के बाद फिर जाहिर है कि ये टाइम कंज्यूमिंग चीजें होती हैं। और जिया या इंटरनेशनल जो मीडिया था, तो उनके पास एक टाइम लिमिट थी जिसके अंदर उन्होंने अपना टारगेट अचीव करना था शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो को पर्दा स्क्रीन से हटाने के लिए। तो वो ट्रायल को उनको ये भी एक प्रिविलेज नहीं दिया गया, सीधा हाई कोर्ट में जब मुकदमा गया, तो वहां से फिर शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो की कन्विक्शन हुई। उस कन्विक्शन के खिलाफ इंट्रा कोर्ट भी अपील हुई, फिर सुप्रीम कोर्ट में भी अपील गई। जब सुप्रीम कोर्ट में अपील गई, तो वहां पर ये ये मैनिपुलेशन की आप ये अंतहा देखें कि उस वक्त सुप्रीम कोर्ट का फुल बेंच था 9 जजों का। और ये फरवरी 1978 में, 1978 में फरवरी में ये मुकदमा सुप्रीम कोर्ट में गया। तो वहां पर इनवारुल हक था चीफ जस्टिस, जो कि जियाउल हक का बड़ा करीबी था और जियाउल हक के साथ उसके मरासम थे। और एक था, ये अल्लाह आपका भला करे, जस्टिस, हाँ, एक कैसर खान थे, जस्टिस कैसर खान थे। और एक थे वहीदुद्दीन जस्टिस। तो ये ओपनली इनको पता था कि ये बंदे मेरिट पर काम करते हैं, और अगर इनके सामने केस गया तो ये शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो के हक में ये फैसला देंगे। और मैं आपके इल्म में और अपने व्यूअर्स के इल्म में ये बात भी लाना चाहता हूँ कि हाई कोर्ट का वो डिसीजन था 3-4 का, यानी कि थ्री शहीद क्योंकि एक्चुअली बेसिकली ये थे 9 जजों पर मुश्तमल कोर्ट था। और जस्टिस कैसर भी जो लग रहा था कि वो भी शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो के हक में फैसला देंगे, और जस्टिस वहीदुद्दीन भी। और उसके साथ साथ बाकी भी, जैसे दुराब पटेल और दीगर जो एक दो और जज थे जो नॉन पंजाबी जज थे। तो इसमें मैं ये सुबाहियत का नहीं टच देना चाहता, मगर ये मैं एक सोच का इजहार करना चाहता हूँ कि ये जो पंजाबी हमारी इस्टेब्लिशमेंट है, मैं भी पंजाब से ही हूँ। मैं सिंध या बलूचिस्तान या किसी और से नहीं हूँ, पाकिस्तानी ही हूँ और पंजाब से हूँ। मगर अनफॉर्चुनेटली जो जमहूरियत को जितना नुकसान पंजाबी स्टैब्लिशमेंट ने पहुंचाया है, किसी ने नहीं पहुंचाया। तो जब ये जस्टिस कैसर खान जो ये रिटायर्ड हो रहे थे जुलाई में,
تو فیبرری میں یہ مقدمہ جاتا ہے سپریم کورٹ میں. تو انوار الحق نے، کیونکہ یہ پیچھے سے وہ ماسٹر پلان ان کا کوئی اور تھا، تو انہوں نے لمبی ڈیٹ دے کر جولائی میں ڈیٹ رکھی جسٹس کیسر کی ریٹائرمنٹ کے بعد. اور انہی دنوں میں پھر جب یہ مقدمہ یہ سن رہے تھے تو جسٹس وحید الدین کو ہارٹ کا ایشو تھا. ٹھیک ہے، ہارٹ کا ایشو ایک میڈیکل ایشو ہے، تو وہ اس ہارٹ کے ایشو کو بیس بنا کر، کیونکہ وہ بھی متوقع طور پر ذوالفقار علی بھٹو شہید کے حق میں فیصلہ دے سکتے تھے، تو جیسے یہ حالات بھی لگ رہے تھے کہ دیتے ہیں، انہوں نے پھر وہ ہارٹ اٹیک کو ایشو بنا کر کہ ان کو ہارٹ ڈیزیز ہے، ان کو بھی بینچ سے علیحدہ کر دیا گیا. تو 9 رکنی بینچ یہ سمٹ کر ہو گیا 7 رکنی بینچ. تو 7 رکنی بینچ جب یہ ہو گیا تو اس کے اندر جو ڈیسیجن آیا وہ 3-4 کا تھا. تو 3 ججز جو نان پنجابی ججز تھے، جس میں جسٹس پراب پٹیل بھی تھے، تو انہوں نے شہید ذوالفقار علی بھٹو کو ان کے حق میں فیصلہ دیا. مگر اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ تھوڑا سا دیکھیں، کیونکہ یہ ڈیسیجن وغیرہ سے پہلے یہ کرنا، یہ ججز وغیرہ کا انٹرنل تھوڑی سی ڈسکشن بھی ہوتی ہے، تو انہوں نے آپس میں ڈسکشن کی. انہوں نے یہ جو نان پنجابی جج تھے، کیونکہ پنجابی جج اس طرف انکلائنڈ تھے کہ شہید ذوالفقار علی بھٹو کو تختہ دار پر لٹکایا جائے، پھانسی کی سزا ان کو دی جائے، جبکہ دوسرے جو ہے نا ان کو کمپلیٹلی ایکویٹل کرنا چاہتے تھے، اس مقدمے سے بری کرنا چاہتے تھے، کیونکہ شہاد ذوالفقار علی بھٹو شہید کے خلاف نہیں تھے. تو انوار الحق نے کنونس کرنے کی کوشش کی ان 3 نان پنجابی ججوں کو کہ اگر آپ ذوالفقار علی بھٹو کو کنوکٹ کر دیں، کنوکشن پر یونانیمسلی ڈیسیجن دے دیں، تو ہم جو ہے نا پھانسی کی سزا کو عمر قید میں تبدیل کر دیں گے. مگر آفرین ان ججوں پر انہوں نے بولا کہ نہیں، جو بندہ کنوکٹ نہیں ہو رہا تو ہم اس کو کنوکٹ جو ہے نا وہ کیوں کریں. تو پھر یہ 3-3 کی پہلے تو یہ ہوئی، یہ 3-3 کی سپلٹ ہوئی، پھر یہ بال چلا گیا انوار الحق کی کورٹ میں، کیونکہ چیف جسٹس تھا. تو یہ انوار الحق کے جو ہے نا اس کی ججمنٹ کی وجہ سے شہید ذوالفقار علی بھٹو ان کو تختہ دار پر لٹکایا گیا. اور اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ یہ دیکھیں کہ جو مرزئی مسعود محمود یہ جو وعدہ معاف بنا تھا، تو اس کا بھی ایک پروسیجر ہوتا ہے کہ وعدہ معاف کی کریڈیبلٹی کے لیے. تو اگر اس کی سپورٹنگ ایویڈنس نہ ہو کہ یہ بندہ وداؤٹ اینی فیئر اپنی جان بچانے کے لیے کسی کے گلے میں پھندا نہیں ڈال رہا، اگر سپورٹنگ ایویڈنس نہ ہو تو جو بھی اکیوزڈ ہے اس کو کنوکٹ نہیں کیا جا سکتا. یہ پاکستان کا قانون کہتا ہے، اور بلکہ یہ انٹرنیشنلی بھی یہ ایسے ہی ہوگا. تو یہ اس طرح کی یہ چیزیں جو ہے نا یہ آگے چلی، اور اپیل میں بھی انہوں نے جب اپیل کا سپریم کورٹ میں، اور مزے کی بات اس میں یہ ہے کہ نہ تو شہید ذوالفقار علی بھٹو نے اور نہ ہی ان کی فیملی نے اپیل دائر نہیں کی، مرسی کی اپیل ضیاء اللہ کے آگے دائر نہیں کی. تو جو کہ ہر کنوکٹڈ بندے کا حق ہوتا ہے کہ صدر کے پاس معافی کی اپیل دائر کرے. سپریم کورٹ کا انہوں نے ابھی نہیں ضرور یوز کیا، تو اس کے اندر انہوں نے یہ 7 دن کے اندر اندر اپیل بھی فارغ کر دی. اور اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ یہ دیکھیں کہ یہ تو خیر پاکستان کے معروضی پاکستان کے حالات ہیں، تو انٹرنیشنلی جو دنیا کا ریئیکشن تھا، تو یہ عدالتی یعنی کہ فوکس میں نے کیا. باقی لوگوں نے کیا کیا ہے، جو شہید ذوالفقار علی بھٹو کے ساتھ محبت کرتے تھے، یہ ایک علیحدہ کویسچن اور ایک علیحدہ ہے. اور انٹرنیشنل کمیونٹی نے کیا کیا ہے، جو ذوالفقار علی بھٹو کو اپنا دنیا کے مختلف رہنما اپنا لیڈر مانتے تھے، انہوں نے کیا کیا، یہ بھی ایک اس کو بھی زیر بحث لانے کی ضرورت ہے. مرزا صاحب یہ بھی بتائیے کہ بہت سے لوگوں کی یہ رائے ہے کہ ذوالفقار علی بھٹو ایک وقت پہ تنہا رہ گئے، کیونکہ ممتاز بھٹو جو ان کے سگے بھائی تھے اور اس وقت وہ وزیر اعلیٰ سندھ کے عہدے پر بھی تھے، لیکن جب یہ مارشل لاء والی سچویشن آئی تو ذوالفقار علی بھٹو، نصرت بھٹو نے تو سفر کیا، ان کی فیملی نے بھی سفر کیا، یعنی جو ذوالفقار علی بھٹو کی فیملی ہے انہوں نے تو سفر کیا، لیکن جو ان کے قریبی ساتھی تھے، جو ان کے ساتھ ہوتے تھے، انہوں نے اس طریقے سے سپورٹ نہیں کیا. کیا واقعی ایسا ہے کہ ذوالفقار علی بھٹو اور ان کی فیملی تنہا رہ گئی تھی؟
جی آپ کی بات بالکل درست ہے. یہ تنہائی کے بارے میں تو میں خیر اتفاق نہیں کرتا جو آپ نے تنہائی کا بولا ہے، کیونکہ تنہائی یہ اگر آپ ان کو ممتاز بھٹو کو یا دیگر غلام مصطفیٰ جتوئی وغیرہ، تو ان کو یا غلام مصطفیٰ کر تھے یا دوسرے اور بھی جو سرکردہ لیڈر تھے، تو اگر آپ ان کو ساتھی سمجھتے ہیں تو اس سے میں بالکل اتفاق نہیں کرتا. شہید ذوالفقار علی بھٹو کی فیملی کو، نہ ان کو، نہ اس وقت کسی نے چھوڑا تھا، نہ آج انہوں نے چھوڑا تھا. کیونکہ شہید ذوالفقار علی بھٹو نہ تو ممتاز بھٹو کا تھا، نہ ہی غلام مصطفیٰ جتوئی اور غلام مصطفیٰ کار اور دیگر جتنے بھی یہ اپنے لیڈران تھے اس وقت کے سرکردہ، مولانا کوثر نیازی وغیرہ. تو یہ ذوالفقار علی بھٹو ان کا نہیں تھا. ذوالفقار علی بھٹو تو ایک عوام کا تھا بندہ. تو عوام نے اس وقت بھی ان کا ساتھ نہیں چھوڑا، مگر المیہ یہ ہوا کہ یہ اسٹیبلشمنٹ کے پلانٹڈ، ہر جو پاپولر پارٹی ہوتی ہے اس کے اندر پلانٹڈ لوگ ہوتے ہیں. تو وہ ان کے اشاروں پر ان کی پپٹس ہوتی ہیں. تو جیسے جیسے وہ اشارے کرتے ہیں وہ ہلتے ہیں. تو اس وقت نو ڈاؤٹ اگر آپ یہ ٹاپ قیادت پر سوچیں، دیکھیں، تو بیگم نصرت بھٹو اور بینظیر بھٹو صاحبہ یہ نظر بند تھیں. سہالہ سہالہ جیل میں ساتھ ہی راولپنڈی میں. اور جو شاہ نواز بھٹو اور میر مرتضیٰ بھٹو یہ ملک سے باہر تھے. تو یہ ملک سے باہر رہ کر جو باہر رہ کر جدوجہد کی جا سکتی ہے یہ وہاں پر کر رہے تھے. مگر جو ان کے بعد کی جو لیڈرشپ ہے انہوں نے جو وفا کا حق ہے وہ ادا نہیں کیا. لوگوں کا جمع غفیر تھا ذوالفقار علی بھٹو کے ساتھ. اس کی جو انفیئر جو ہے نا ذوالفقار علی بھٹو کے ساتھ یہ چیزیں ہو رہی تھی، تو لوگ باہر بھی نکلے، لوگوں نے خود سوزیاں بھی کی، لوگ پھانسی بھی چڑھے لوگ، اور لوگوں نے جیلیں بھی بھری، مارے بھی کھائے، کوڑے بھی کھائے، حکومت خانوں میں بھی رہے. مگر جو قیادت تھی وہ غائب تھی. ان کو جو سیکنڈ ہینڈ یا تھرڈ ہینڈ قیادت تھی وہ ان کو میسر نہیں آئی. تو اس لیے یہ ضیاء الحق کے لیے ایک ایزی ٹارگٹ ہو گیا شہید ذوالفقار علی بھٹو کو اپنے راستے سے ہٹانے کے لیے. تو ممتاز بھٹو تو خیر وہ پہلے ذوالفقار علی بھٹو شہید ان کو فارغ کر چکے تھے ان کی حرکتوں کی وجہ سے اپنے دور اقتدار میں. تو باقی بھی اسی طرح پلے کیا. بعد میں یہ کریکٹر آپ کے سامنے سارے کھلے ہیں کہ تاریخ جو ہے نا یہ کبھی بھی جو ہے نا یہ اس طرح کے کریکٹروں کو چھپا کر نہیں رکھتی. یہ گیم کھیلنے والے پتے جو ہے نا یہ لازمی اوپن ہوتے ہیں. تو آپ یہ دیکھیں کہ غلام مصطفیٰ جتوئی بعد میں اس نے بی بی شہید کے ساتھ کیا سلوک کیا، غلام مصطفیٰ کار نے کیا کیا، اور آج وہ ان کا نام بھی کسی بھی جگہ پر نام نہیں ہے ان کا. انہوں نے اپنی سیاست ختم کیا ہے. ذوالفقار علی بھٹو شہید کے ساتھ بے وفائی نہیں صرف کی، بلکہ اپنی سیاست کو انہوں نے دفن کیا اس کے ساتھ. افتخار مرزا صاحب، پاکستان پیپلز پارٹی کے بانی ذوالفقار علی بھٹو نے عوام کی خدمت کے جس مشن کے تحت، جس جذبے کے تحت اتنی بڑی قربانی دی کہ اپنی جان تک پیش کر دی، کیا وہ مشن جس کے لیے ذوالفقار علی بھٹو دن رات کوشاں تھے، آج پاکستان پیپلز پارٹی کے پلیٹ فارم سے وہ مشن پورا ہو رہا ہے؟ آپ کو دکھائی دے رہا ہے وہ مشن پورا ہوتا ہوا؟ جی یقیناً یہ مشن پیپلز پارٹی کے پلیٹ فارم سے یہ پورا ہو رہا ہے. اور وقت کے حساب سے پارٹی کی پالیسیاں اور پریورٹیز وغیرہ یہ چینج ہوتی رہتی ہیں. تو کیونکہ آپ یہ 1970 میں جب 67 میں جب پاکستان پیپلز پارٹی بنی تھی اس وقت دنیا کے حالات اور باقی دیگر پاکستان کے بھی حالات مختلف تھے. تو اس وقت کی جو پاپولر پالیٹکس تھی اس کے حساب سے ذوالفقار علی بھٹو نے اکیلے ہی جدوجہد کر کے تو ایک دو امروں کو بچاڑا، ایک ایوب خان کو اور ایک یحییٰ خان کو. اور اس کے بعد جو بھی انٹرنیشنلی جو بھی ان کی اچیومنٹ ہے ان کو بھی جو ہے نا ہم اگنور نہیں کر سکتے. تو آج کی پاکستان پیپلز پارٹی بھی شہید ذوالفقار علی بھٹو کے انہی اصولوں پر کڑی ہے. آج بھی پاکستان پیپلز پارٹی جب پارلیمنٹ کی بالادستی کی بات کرتی ہے تو یہ ذوالفقار علی بھٹو کا ویژن ہی ہے. اور ذوالفقار علی بھٹو کے ویژن کے مطابق ہی جب پاکستان پیپلز پارٹی کو مختبہ بینظیر بھٹو کے بعد جب اقتدار ملا تو انہوں نے نہ چاہتے ہوئے ان جماعتوں کے ساتھ جو پاکستان پیپلز پارٹی کی رائول رہی ہیں،
کیونکہ جب آپ کے مقاصد اعلیٰ ہونا، پھر چھوٹی چھوٹی باتوں کو بندوں کو یا چھوٹی بڑی باتوں کو اگنور کرنا پڑتا ہے فار دی لانگر انٹرسٹ آف دی کنٹری. تو پاکستان پیپلز پارٹی 2008 میں بھی اکیلی حکومت کر سکتی تھی، مگر چونکہ وہ ٹارگٹ تھا یہ 18ویں ترمیم، صوبائی خود مختاری، جو صدر کے پاس جو سازشوں کا گڑھ ہے ایوان صدر، تو وہاں سے پاور لے کر ان کی اسمبلیاں توڑنے کی، 58B2 توڑنے کی، کیونکہ دو گورنمنٹ پاکستان پیپلز پارٹی 58B2 کی وجہ سے قربان کر چکی تھی، اور میاں نواز شریف کی گورنمنٹ بھی اسی کی زد میں آئی تھی، آلدو کہ وہ پاکستان پیپلز پارٹی کے خلاف سازشوں کا ایک کردار رہے تھے بے نظیر بھٹو کے خلاف. مگر انہوں نے ان سب چیزوں کو بالا طاق رکھتے ہوئے آئین کی بالادستی کے لیے، 18ویں ترمیم منظور کروانے کے لیے، پارلیمنٹ کو امپاور کرنے کے لیے، انہوں نے سب جماعتوں کو ساتھ لے کر چلا جو پاکستان پیپلز پارٹی کی بہت مخالف تھی، اور جنہوں نے پاکستان پیپلز پارٹی کو نقصان بھی پہنچایا، اور ان کی قیادت، ہماری قیادت کو بھی نقصان پہنچایا. تو جن کے ہاتھ قیادت کے اوپر ظلم پر ان کے خون سے خون آلودہ ہے جن کے ہاتھ، تو ان کو بھی ہم نے ساتھ اس لیے رکھا پاکستان پیپلز پارٹی نے کہ ایک ہمارا ایک لارجر انٹرسٹ تھا ملک کے لیے، پارٹی کے لیے نہیں، پاکستان کے لیے. تو اس لیے وہ آگے آگے بڑھے. اور پاکستان پیپلز پارٹی، اگر آپ یہ دیکھ رہے ہیں، مشرف سے لے کر 2000 سے کا ٹینیور لے کر قومی لیگ کی حکومت تھی، تو تب سے لے کر آج 2021 میں ہم بیٹھے ہیں، تو کوئی بھی گورنمنٹ، چاہے ہم اس سے ایگری کرتے ہیں یا نہیں کرتے، کوئی بھی گورنمنٹ جو ہے نا، یہ جس نے 150% مزدوروں کی تنخواہوں میں اضافہ کیا ہے، تو میں چیلنج کرتا ہوں کہ مجھے بتائے. تو کسی بھی گورنمنٹ نے، یہ صرف پاکستان پیپلز پارٹی کی آخری حکومت میں ہوا تھا. پھر اس کے بعد انہوں نے ورکرز کو بھی بحال کیا، جو نواز شریف نے پیپلز پارٹی کے دور میں بھرتی ہوئے تھے ورکر، ان کو نکالا PIA سے اور دوسرے مختلف اداروں سے. تو ان میں ایون کہ FIA وغیرہ میں بھی سارے جو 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 فیڈریشن کے انڈر آتے تھے، تو پیپلز پارٹی نے ان کو بحال کیا. تو یہ آپ کا روٹی کپڑا اور مکان کا یہ ہے کہ پاکستان کے پیپلز پارٹی کس طرح اس کو سیریسلی لیتی ہے، اور محترمہ بینظیر بھٹو کے جو بینظیر انکم سپورٹ پروگرام، تو گھر گھر تک یہ پہنچانے کے لیے یہ بھی ایک روٹی کپڑا اور مکان کی طرف ایک سٹیپ، اور وسیلہ حق ایک پروگرام انہوں نے شروع کیا تھا، تو جس کی اوپن بیلٹنگ اور قرآن دادی ہوتی تھی. تو یہ بھی پاکستان پیپلز پارٹی نے ہی شروع کیا ہے. تو یہ روٹی کپڑا اور مکان یہی ہے. کوئی پلیٹ میں رکھ کر نہ تو روٹی دیتا ہے، نہ ہی وہ مکان بھی دیتا ہے اس طرح. تو اس کے لیے وسائل جو ہے نا وہ آپ کو پرووائڈ کر دیتے ہیں. تو یہ سلوگن کے پیچھے جو مت ہے وہ یہی ہے کہ آپ لوگوں کو وہ وسائل جو ہے نا وہ مہیا کریں. جیسے ایک چائنا کی کہاوت ہے کہ آپ کسی کو مچھلی نہ دیں، بھوکے کو مچھلی نہ دیں، بلکہ اس کو مچھلی پکڑنے کا طریقہ سکھائیں. تو پاکستان پیپل پارٹی نے بھی یہی کیا ہے، لوگوں کو اکنامکلی انہوں نے اسٹرانگ کیا تاکہ وہ اپنی ضروریات زندگی پوری کر سکیں، روٹی اور کپڑے اور مکان کا حصول ان کے لیے ممکن ہو سکے. بہت شکریہ افتخار مرزا صاحب، آپ نے پرائم کینیڈا ٹی وی کو وقت دیا، اور میں چاہوں گا کہ اختتام پہ کچھ میسج بھی آپ ضرور دیں جمہوریت پسندوں کے لیے، پاکستان پیپلز پارٹی کے جیالوں کے لیے اور ہمارے ناظرین کے لیے. بہت بہت شکریہ عمر خان صاحب، اور آپ کا بھی، اور مختار شاہ صاحب کا، اور پرائم کینیڈا ٹی وی کا، اور آپ کا جتنا بھی کرو ہے آپ کے ساتھ اس وقت بیٹھا ہوا ہے. تو سب کا بہت بہت شکریہ کہ انہوں نے مجھے اس قابل سمجھا کہ میں شہید ذوالفقار علی بھٹو کے یوم شہادت پر اپنے خیالات کا اظہار کر سکوں. اور میرا یہ میسج ہے تمام جمہوریت پسندوں کو، اور ان سب لوگوں کو جو پاکستان کو خوشحال دیکھنا چاہتے ہیں، کہ سوشل میڈیا وغیرہ یہ ادھر ادھر کی باتوں پر نہ جائیں. دیکھیں کہ پاکستان کے لیے امپارشل ہو کر دیکھیں کہ پاکستان کے لیے کون سی پارٹی کنکریٹ سٹیپ لے رہی ہے، اور آپ کی زندگی میں کون چینج لے کر آنا چاہتا ہے. تو میری سب سے گزارش ہے کہ پاکستان پیپل پارٹی کے ہاتھ مضبوط کریں، بلاول کے ہاتھ مضبوط کریں، کیونکہ بلاول جب بھی بات کرتا ہے، بلاول بھٹو، وہ پارلیمنٹ کی، آئین کی بالادستی کی اور عام لوگوں کی بات کرتا ہے.
تو وہ یہ نہیں, کبھی بھی یہ نہیں کرتا کہ یہ یہ زرداری صاحب اتنے سال جیل میں رہے, یہ ہوا وہ ہوا. تو اس کے اندر وہ ان کے میں کی پالیٹکس ہے نہیں, یہ ہم کی پالیٹکس ہے. تو ہمیں ہم کی پالیٹکس کی طرف جانا چاہیے, میں کی پالیٹکس کی طرف نہیں جانا چاہیے. اسی میں پاکستان کی فلاح ہے, پاکستان کی خوشحالی ہے, اور پاکستان کا وقار اسی سے بلند ہوگا. بہت بہت شکریہ. آج کینیڈا ہائی لائٹ سے فی الحال اتنا ہی. پرائم کینیڈا ٹی وی دیکھتے رہیے, اور کینیڈا اور مونٹریال سے متعلق کسی بھی خبر کو جاننا ہو تو اپنا سلسلہ جوڑے رکھیے پرائم کینیڈا ٹی وی کے ساتھ. عمر خان کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.